इमरान खान का किस्सा ख़त्म, पीटीआई पर पाबंदी, 9 मई के मुल्ज़मान कैफरे किरदार तक पहुंचाए जाएंगे। वो लोग जो सोशल मीडिया पर बैठकर, वो यूट्यूबर्स जो पाकिस्तान, रियासत पाकिस्तान और अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, उनको कानून के कटहरे में लाया जाएगा। आज की DGISPR की हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस का मुख्तसर खुलासा। नाजरीन, आज का हमारा जो वीलाग है वो इसी इशू के हवाले से है। हमारी आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अगर वीडियो अच्छी लगे तो उसे शेयर करना ना भूलिएगा। नाजरीन, आज DGISPR जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और ऐसी हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसकी शायद कोई तवक्को नहीं कर रहा था। उन्होंने बड़े वाज़ेह अल्फाज में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के हवाले से बहुत सी बातें की जो 9 मई के बाद भी नहीं हुई। पहली दफा पाकिस्तान में ये बातें हुई, ये गुफ्तगू हुई। अफवाज पाकिस्तान ने बड़ा वाज़ेह और क्लियर कट मैसेज दिया था जब 23 अगस्त को अल्ताफ हुसैन ने कुछ चंद बरस कबल पाकिस्तान के खिलाफ और रियासत पाकिस्तान के हवाले से एक जो है वो मुतनाज़ा तकरीर की थी। तो उसके बाद इस तरह का रिएक्शन देखने में आया था, बल्कि उससे भी ज्यादा खौफनाक और खतरनाक किस्म का रिएक्शन अफवाज पाकिस्तान ने दिया है। और इस रिएक्शन में जो अल्फाज बोले गए हैं वो यही कहे गए हैं इमरान खान के हवाले से कि एक ज़हनी मरीज जेल में बैठा हुआ, एक ज़हनी मरीज, ये अल्फाज थे। और उसके अलावा जितनी भी बातें हुई हैं 9 मई से लेकर उससे पहले आज तक, रियासत के हवाले से, रियासत पाकिस्तान के हवाले से, IMF को खत लिखने के हवाले से, पाकिस्तान 9 मई के हवाले से जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है फौज के हवाले से, रियासत के हवाले से, और जो यूट्यूबर्स या सोशल मीडिया एक्टिविस्ट या जाली अकाउंट्स के जरिए जो कुछ फैलाया जा रहा है, उस हवाले से DGISPR ने बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ दिया है। और आज जिन लोगों ने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी है, सुनी है, वो तो यही कहने पर मजबूर हैं, यही कह रहे हैं कि शायद अल्ताफ हुसैन वाला मामला जो है वो इधर भी ये हो जाएगा और PTI बतौर जमात शायद अगले इलेक्शन में हिस्सा न ले सके, और इमरान खान शायद बतौर सियासतदान अगले इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले सकेंगे। इसी तरह वो लोग जिन्होंने 9 मई का वाकया करवाया, जो इसके मास्टरमाइंड थे, जो इसके जो उस वक्त फाल थे, मुतर्रक थे, उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। और इसी तरह वो यूट्यूबर्स जो एक प्रोपेगेंडा करते हैं, या जो वो लोग जो एक्स पर, जिसे ट्विटर कहते थे पहले, आप एक्स कहते हैं, वहां पर बैठकर एक बयानिया बनाते हैं, रियासत मुखालिफ बयानिया, पाकिस्तान मुखालिफ बयानिया, और DGISPR ने बाज़ाब्ता तौर पर वो आज वो फिल्म्स, वो वीडियोस चलाई हैं, दिखाई हैं कि कैसे रियासत मुखालिफ बयानिया बनता है, कैसे वो एक अकाउंट से जाता है, PTI का अकाउंट है या इसके जो लोग हैं इनके अकाउंट से जाता है, और वहां से जाकर फिर वो चंद लोग उसे शेयर करते हैं, और फिर वो डायरेक्टली उठाकर इंडियन चैनल्स पर चलाया जाता है। और फिर कैसे घंटों घंटों, कई दिन जो है वो पाकिस्तान मुखालिफ बयानिया जो है वो वहाँ पर चलता है, वहाँ पर प्रोग्राम होते हैं। अर्नब गोस्वामी जो है वो पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा मुखालिफ है, उसका जो रिपब्लिक TV है, वहाँ पर प्रोग्राम चलते हैं पाकिस्तान के खिलाफ, और दीगर जो चैनल्स हैं हिंदुस्तान में, वहाँ पर पाकिस्तान के खिलाफ प्रोग्राम चलते हैं। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो लबे लबाब था वो हमने आपको बता दिया कि नो मोर PTI, नो मोर इमरान खान, नो मोर जो जितनी चीज़ें हैं PTI से रिलेटेड वो नो मोर हैं। ये तो बहुत से लोग जो है वो तजिया कर रहे हैं, और साथ ये भी कहा जा रहा है कि अल्ताफ हुसैन की तरह इमरान खान के हवाले से भी फैसले कर लिए गए हैं। और आपने देखा होगा कि इस कल या परसों वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कल बल्कि ब्रिटिश हाई कमिश्नर से मुलाकात करके ब्रिटिश हाई कमिश्नर को जो कागजात दिए हैं, कुछ यूट्यूबर्स जो हैं वो इंग्लैंड में बैठे हुए हैं, पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, उनके हवाले से ये कागजात दिए गए, और उनको कहा गया है कि इनको वापस पाकिस्तान भेजा जाए, और इनके खिलाफ हम कानूनी कार्रवाई करेंगे। ये रियासत पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो बयानियाँ बना रहे हैं। इसी तरह दीगर जो जगहों पर कुछ यूट्यूबर्स हैं या कुछ पाकिस्तान मुखालिफ अनासर जो हैं, रियासत पाकिस्तान के जो मुखालिफ अनासर हैं, उनको भी वापस लाने के लिए इकदाम किए जा रहे हैं। और आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है इसने बड़े वाज़ेह तौर पर ये पैगाम दिया है कि जीरो टॉलरेंस होगी, नो टॉलरेंस, जीरो टॉलरेंस होगी। इस हवाले से, रियासत के हवाले से, पाकिस्तान के हवाले से, और जनरल शरीफ चौधरी ने यह भी कहा है कि जिस वक्त CDF के जो अब बने हैं
ہمارے جنرل آصم فیلڈ مارشل عاصم منیر ان کے نوٹیفیکیشن کے حوالے سے پروپیگنڈا کیا گیا، اور ایک آذر سروس جنرل کو جو ہے انہوں نے وائس آف آرمی چیف لگا دیا، جھوٹا ایکسپرٹ ٹویٹر پر، اور ایسے ایسے بیانیے بنائے گئے جس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ IMF کو خط لکھا گیا کہ پاکستان کی مدد نہ کریں، پاکستان کو جو ہے وہ بینکرپٹ ہونے دیا جائے، اور اسی طرح جو ہے دیوالیہ ہونے کے لیے پاکستان کے خلاف جو ہے وہ خطوط لکھے گئے، پاکستان کو جو ہے ہر طرح سے کمزور کرنے کی کوشش کی گئی، اور انہوں نے ڈائریکٹ آج چارج کیا ہے جیل میں بیٹھا شخص، اور پی ٹی آئی کے جو بیانیہ ہیں اس کو ساری چیزوں کو آج انہوں نے کیٹیگوریکلی جو ہے وہ آج ٹارگٹ کیا ہے، آج انہوں نے بیان دے دیا ہے، اور یہ پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے 2022-23 کے بعد پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ اتنا واضح انداز میں، اتنا صاف شفاف طریقے سے چیزیں جو وہ سمجھائی گئی ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ ریاست کسی صورت بھی اس طرح کے طرز عمل کو برداشت نہیں کرے گی۔ بڑا واضح موقف ہے، بڑا سخت میسج آیا ہے فوج پاکستان کی طرف سے، اور کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ شاید نیگوسیشن ہو جائے، بیک ڈور ڈپلومیسی چلے، شاید عمران خان کے ساتھ معاملات طے ہو جائیں اور چیزیں بہتر ہو جائیں، اور جو ایک خلیج حائل ہے پی ٹی آئی اور فوج کے درمیان وہ ختم ہو جائے اور شاید چیزیں بہتر ہو جائیں۔ لیکن جس طرح فیصل واڈا 2-3 دنوں سے بیانات دے رہے تھے، اسی کے تناظر میں آج پاک فوج کی جو پریس کانفرنس تھی وہ بڑی واضح تھی، اور اس میں یہ کہہ دیا گیا ہے، اس طرح جو ہے نا وہ کراس لگا دیا گیا ہے پی ٹی آئی پر۔ جو لوگ سمجھتے ہیں، جو لوگ نظر رکھتے ہیں، جن لوگوں نے اس پریس کانفرنس کو غور سے دیکھا ہے، غور سے سنا ہے، وہ یہی کہتے ہیں کہ کراس لگ گیا ہے پی ٹی آئی پر۔ اب بھی ہمارے خیال میں اب بھی تحریک انصاف کے پاس وقت ہے۔ جس طرح شہباز گل جیسے لوگ بیٹھ کر پروپیگنڈا کرتے ہیں، شہزاد اکبر جیسے لوگ جو ہیں وہ پروپیگنڈا کرتے ہیں، جو کچھ نام نہاد یوٹیوبرز ہیں جو عمران خان کو جو ہے وہ خراب کر رہے ہیں، جنہوں نے پی ٹی آئی کو خراب کیا ہے، اب بھی وقت ہے کہ پی ٹی آئی ان لوگوں سے لا تعلقی کا اعلان کرے، اور ملک کے وسیع تر مفاد میں، وسیع تر قومی مفاد میں چیزوں کو بلا کر ایک مثبت اور نئی سوچ کے ساتھ، جس طرح اسد کیسر صاحب ہیں، جس طرح دیگر لوگ ہیں، وہ مطلب سہیل افریدی صاحب کے حوالے سے جس طرح آج باتیں کی گئی ہیں، بڑی سخت قسم کی باتیں، اور جو ان کے بیانات دیے گئے اس حوالے سے بھی گفتگو ہوئی ہے، تو ان ساری چیزوں کو بلا کر پی ٹی آئی کو چاہیے کہ وہ ریاست کے ساتھ چلے، فوج کے ساتھ چلے، اداروں کے ساتھ چلے۔ ہاں اگر کہیں ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے تو اس کو قانونی طریقہ کار سے ہائی لائٹ کرے، اور ہم بھی نہیں کہتے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ زیادتی ہو، عمران خان کے ساتھ زیادتی ہو، لیکن پی ٹی آئی پر پابندی لگنا اور اس طرح عمران خان کا یا ان کی جماعت کا یا ان کے لوگوں کا سیاست سے آؤٹ ہونا، ہم سمجھتے ہیں کہ قابل افسوس ہے، پی ٹی آئی کے لیے بھی، ہمارے لیے بھی، عمران خان کے لیے بھی یہ لمحہ ہونا چاہیے، کیونکہ وہ ایک سیاسی طاقت ہیں اس وقت اس ملک کی، اور سیاسی طاقت کو سیاست میں رہنا چاہیے، حالات کا جائزہ لے کر فیصلے کرنے چاہیے۔ ریاست سب سے مقدم ہے، جس طرح پرویز مشرف کہتے تھے کہ پاکستان سب سے پہلے پاکستان۔ تحریک انصاف کو بھی اس حوالے سے اب اپنی سوچ بدلنا ہوگی۔ اگر ایسا نہ ہوا تو پھر شاید وہ کسی نے بڑی خوبصورت انداز میں کہا تھا کہ شاید تمہاری داستان تک نہ ہوگی۔ داستانوں میں وقت ہے خان صاحب کے لیے، خان صاحب کے سپورٹرز کے لیے، ناؤ اینڈ نیور والی بات ہے۔ خوش رہیں، آباد رہیں، اللہ حافظ۔